सोच कर मैदान के हम लब्बैक वाले हैं, लगाना सोच। कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया, देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। इज्जत लाया, अजमत लाया, अमन सुकून मोहब्बत लाया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया, देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। दीन आया, दीन आया, मोहम्मद अरबी का दीन आया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया, देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद। आया देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। इज्जत लाया, अजमत लाया, अमन सुकून मोहब्बत लाया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया, देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। मुस्तफा साहब सारी पूरी कार्रवाई करने तो बाद दूसरी काफिले में लेके 2 नवंबर पहुंचे सारे मामले लेकिन ऐनी शाहिदीन दादे जो लब्बे का कहने दोनों पे उल्टे हाथ बैठा है, पहले टायर से बैठा है, फिर बाहर ना बार्डर नहीं होंगे वो बैठा है। जो ऐनी शाहिदीन दादे इसी नाल ना जो कहना लब्बे के फिर इन्हें दोनों हथा जो उसने कहा यार रसूल अल्लाह फिर गिरया पीछे। कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक या रसूल अल्लाह। आज हम अपने शहीद भाई को खराज तहसीन पेश करने के लिए और इस अहद को याद ताज़ा करने के लिए हम इल्मुद्दीन भी हैं, गाजी मुमताज भी हैं, जो जान लुटाते हैं हम वो जांबाज भी हैं। हम इल्मुद्दीन भी हैं, गाजी मुमताज भी हैं, जो जान लुटाते हैं हम वो जांबाज भी हैं। इसीलिए इमरान आजिज है, इसीलिए इमरान आजिज है, इसीलिए इमरान आजिज है, हम पे बेसाया का साया। देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया, देखो देखो कौन आया मोहम्मद अरबी का दीन आया। दीन आया, दीन आया, मोहम्मद अरबी का दीन आया। ताजदारे खत्म नबूवत, ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले। हर कारकुन हमारे सर का ताज और हमारा सरमाया है, और क्यों ना हमारे सर का ताज हो कि जो हाथ उठाकर बारगाह रिसालत में लब्बैक की हाजिरी पेश करता है, तो जो वो हमारे सर का ताज है। बेशक वो हमारा ही नहीं बल्कि इस उम्मत का भी सरमाया है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जमात इसी मंशूर पर चली है कि जब हम यहाँ पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा का निज़ाम लेकर आएंगे तो ये सारे मसाइल, इस्लाम से बड़ा कोई हमदर्दी का दीन नहीं है।
یہ اسلام جو جب فتح مکہ ہوتا ہے تو ایک کتے کے بچے کی رکھوالی کرتا ہے، تو کلمہ پڑھنے والے، ایمان رکھنے والے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان و دل فدا کرنے والوں کی یہ نگرانی کیوں نہیں کرتا، یہ نگہبانی کیوں نہیں کرتا؟ تو الحمدللہ ہم پھر سے تمام کارکنوں کو اور بالخصوص ہمارے بزرگ یہاں بھائی اویس صاحب کے والد محترم یہاں تشریف فرما ہیں، ہم ان کو کروڑوں سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنا جوان سال بیٹا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین پر فدا کر دیا، اور ہم کروڑوں سلام ہم اویس کو پیش کرتے ہیں جنہوں نے لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ بلند کرتے اور اویس بھائی نے یہ ہمیں پیغام دے دیا ہے کہ میرے بعد اویس بن کر جینا، جب بھی دین کو ضرورت پڑے تو نہ اپنی اولادوں کی پرواہ کرنا، تم نے قربانیاں پیش کرنی ہے، کیونکہ یہ راہ جو ہے یہ قربانیوں کی راہ ہے، ہم اس راہ پہ چلے ہیں جہاں کربلا والے چلے گئے، کربلا والوں نے دین کی ہے کہ یہ دین کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے، بلکہ دین کے سامنے اپنی جان کی کوئی حیثیت ہی نہیں سمجھتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری جان دین کی راہ پر چلی جائے تو اس سے بڑی ہمارے لیے کوئی سعادت نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما، اویس کی طرح اس راہ پہ شہادتیں ہمیں عطا فرما، کیونکہ ایمان کی نشانی ہے، منافقت کی یہ نشانی ہے کہ وہ شہادت نہیں مانگتا، اور ایمان والے کی یہ نشانی ہے کہ وہ جب مانگتا ہے تو شہادت مانگتا ہے۔ یا اللہ اویس بھائی شہید کا صدقہ، یا اللہ ان اسیروں نے ناموس رسالت جنہوں نے جیلوں میں بڑھاپے میں جانے دی، ان کی شہادتوں کا صدقہ، یا اللہ جتنے بھی اسلام کے شہید ہیں ان کا صدقہ، اور پھر سب سے بڑا یا اللہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا صدقہ، یا اللہ اس جماعت کے جتنے بھی ہیں، یا اللہ ہم دعا کرتے ہیں تیرے محبوب کی ناموس پر، تیرے محبوب کی رتبہ نبوت کی پہرے داری میں ہمیں موت آئے،